मशरिक़ वस्ता पर जंग के बादल फिर मंडलाने लगे। अमरीका की ईरान के साहिली शहरों पर बमबारी सिर धमाकों से गूंज उठा। आबने हुर्मुज़ के करीबी इलाकों को निशाना बनाया गया। टेली कम्युनिकेशन टावर के तबाह होने की इत्तला। अमरीकी सेंटकॉम के मुताबिक आबने हुर्मुज़ में तजारती जहाज़ पर हमले के जवाब में ईरान फौजी अहदाफ पर फ़िज़ाई कार्रवाई की गई। सदर ट्रंप की ईरान को मज़ीद सख्त हमलों की धमकी। कहते हैं अमरीकी तैयारों ने ईरानी मिसाइल और ड्रोन्स ज़ख़ीरा गाहों साहिली रडार तनसीबात पर हमले किए। ऐसा वक्त भी आ सकता है कि हम मज़ीद तहम्मुल का मुज़ाहरा करने के काबिल न रहें। हमें इस काम को मुकम्मल करने पर मजबूर होना पड़ेगा जो हमने कामयाबी से शुरू किया था। तेहरान ने सबक न सीखा तो ईरान का वजूद ख़त्म हो जाएगा। ईरान के खिलाफ कार्रवाई से खिते की सूरत हाल कशीदा। अमरीकी हमलों के जवाब में ईरान के कुवैत और बहरीन में अमरीकी फौजी अड्डों पर हमले। खिते में हाई अलर्ट। कुवैत और बहरीन में सायरन बज गए। कुवैती फौज की शहरियों को महफूज मकामात की जानिब मुंतकिल होने की हिदायत। बहरीन में फौजी अड्डे के करीब फ़िज़ाई हमले के सायरन फ़ाल कर दिए गए। खलीज में बहरी आमदोरफ्त की बहाली में किसी भी दूसरे फरीक की मुदाखलत मामलात को मज़ीद पेचीदा बनाएगी। आबने हुर्मुज़ में बहरी ट्रैफिक बहाल करने की जिम्मेदारी सिर्फ तेहरान पर है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची की प्रेस कॉन्फ्रेंस। बोले अमरीका अपनी जिम्मेदारियाँ पूरी करे, लबनान पर इसराइली हमले बंद करने के लिए दबाव डाले। इसराइल को लबनान के ज़ेर कब्ज़ा इलाकों से दस्तबरदार होना होगा। कहा कि तेहरान बगदाद की नई हुकूमत के साथ दो तरफ़ा ताल्लुकात को मज़ीद वसअत देता रहेगा। हम खलीजी खित्ते में जंग के दायरा कार को वसी करने की हिमायत नहीं करते। मशरिक़ वस्ता में जंग पूरे खित्ते के लिए नुकसानदेह है। कराची में पाकिस्तान रेंजर्स के कैंप पर दहशतगर्दों का हमला। 3 दहशतगर्द हलाक। अफगान दहशतगर्द जख्मी हालत में गिरफ्तार। ISPR के मुताबिक हमलावरों ने मरकजी गेट पर धमाके के बाद कैंप में दाखिल होने की कोशिश की। शदीद फायरिंग के तबादले में रेंजर्स के 3 जवान शहीद, 4 एहलकार जख्मी हो गए। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का शहदा के अहल खाना से इजहार ताज़ियत। कहा ये कुर्बानियाँ मुल्क व कौम की हिफाजत के लिए हमारे आज़म को तक़वियत देती हैं। रात का जो वाक़या है ये नहायत अफसोसनाक है, जिसमें हमारे ये जवान जिनकी अभी नमाज जनाजा हुई है शहीद हुए। लेकिन मैं आपको सिर्फ ये बता सकता हूँ कि चाहे वो यहाँ हमला करें, चाहे वो KPK में करें, चाहे वो बलूचिस्तान में करें, हमारी फोर्सेस ना सिर्फ इनका ताक़ुब करेंगी बल्कि उस वक्त तक चैन से नहीं बैठेंगी जब तक एक एक बंदा इनका एलिमिनेट नहीं कर देंगे। हम टेररिज्म की मजम्मत भी करते हैं और टेररिज्म के ख़िलाफ़ हम जद्दोजहद भी कर रहे हैं। शहीद कभी मरते नहीं, शहीद हमेशा ज़िंदा रहते हैं। पाकिस्तान रेंजर्स के 3 बहादुर सिपाहियों ने शहीद शहादत का रुतबा पाया है और उन्होंने इस रुतबे को पाने के साथ साथ उन मरदूदों को जिन्होंने इस मुल्क में दहशतगर्दी फैला रखी है उनको मारा है। कराची में दहशतगर्द हमले में शहीद पाकिस्तान रेंजर्स सिंध के जवानों की नमाज जनाजा। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी, गवर्नर और वज़ीर आला सिंध, DG रेंजर्स, शहदा के लवाहिकीन और सीनियर सिविल अस्करी हुकाम की शिरकत। शहदा की अजीम कुर्बानियों को खिराज अकीदत पेश। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा वतन अजीज़ के सपूतों के खून के एक एक क़तरे का हिसाब लिया जाएगा। दहशतगर्द कहीं भी हों कैफरे किरदार तक पहुँचाएंगे। नमाज जनाजा के बाद शहादा के जस्ते खाकी आबाई इलाकों को रवाना। मुकम्मल फौजी एहसास के साथ सुपुर्द खाक किया जाएगा। आलमी सतह के सफारती महाज पर पाकिस्तान की तारीखी पज़ीराई दुश्मन को हज़म नहीं हो रही। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी की कराची में रेंजर्स कैंप पर हमले की मजम्मत। सिक्योरिटी फोर्सेस की पेशा वराना सलाहियतों को सराहा। शहीद एहलकारों को खराज अकीदत पेश और लवाहिकीन से ताज़ियत का इज़हार। कहा पाकिस्तानी कौम अपने वतन की हिफाजत और दुश्मन के मज़मूम अज़ाइम खाक में मिलाने के लिए पुरअज़्म है। सऊदी अरब में हेलीकॉप्टर गिरकर तबाह, 14 अफराद जाम बहक हो गए। सऊदी अरामको ऑयल कंपनी का हेलीकॉप्टर रास्त नूरा में गिरकर तबाह हुआ। हादसे की वजूहात मालूम नहीं हो सकी। सऊदी हुकाम ने तहकीकात का आगाज़ कर दिया है।
فرانس میں اسکائی ڈائیونگ طیارہ حادثے کا شکار ہو گیا، 11 افراد جان سے گئے۔ طیارہ شمال مشرقی فرانس کے علاقے میں گر کر تباہ ہوا۔ طیارہ پیراشوٹ ٹریننگ اسکول کا تھا۔ ہلاک ہونے والوں میں 5 طلباء اور 5 انسٹرکٹرز بھی شامل۔ حادثے میں پائلٹ بھی مارا گیا۔ وینزویلا میں خوفناک زلزلے سے اموات کی تعداد 1430 ہو گئی، 3500 سے زائد زخمی، اسپتالوں میں زیر علاج، ہر طرف ملبے کے ڈھیر اور تباہی کے مناظر۔ سرچ اینڈ ریسکیو آپریشن جاری، 50,000 سے زائد افراد کے لاپتہ ہونے کا خدشہ۔ 72 گھنٹوں بعد ملبے سے 9 ماہ کی بچی معمر خاتون اور 11 سالہ لڑکے سمیت 5 افراد کو نکالا گیا۔ وینزویلا میں زلزلے سے $7 ارب سے زائد کا تخمینہ، لاکھوں افراد بے سر و سامان کھلے آسمان تلے زندگی گزارنے پر مجبور۔ کئی شہروں میں لوٹ مار کے واقعات، اشیاء خورنوش کے لیے متاثرین نے سپر مارکیٹس، دکانوں اور گوداموں پر حملہ بول دیا۔ مختلف ممالک کی امدادی ٹیمیں بھی وینزویلا پہنچ گئیں۔ یورپی یونین کا وینزویلا کے زلزلہ متاثرین کے لیے 50 لاکھ یورو ہنگامی امداد کا اعلان۔ امریکہ نے وینزویلا پر عائد اقتصادی پابندیاں 4 ماہ کے لیے ہٹا دی ہیں۔ شدید گرمی اور حبس کی لہر، سورج کی تپش نے شہریوں کو گھروں میں محصور کر دیا۔ پنجاب، خیبر پختونخوا، بلوچستان اور سندھ میں موسم گرم رہے گا۔ سبی اور دادو 46 سینٹی گریڈ کے ساتھ گرم ترین شہر۔ فیصل آباد، جہلم، ڈیرہ غازی خان، ڈیرہ اسماعیل خان اور سکھر کا درجہ حرارت 44 سینٹی گریڈ رہا۔ اسلام آباد اور راولپنڈی کا 41، لاہور، پشاور، ملتان، نواب شاہ کا 42، کراچی کا درجہ حرارت 35 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ۔ 24 گھنٹوں میں سیالکوٹ، نارووال سمیت چند مقامات پر تیز ہواؤں کے ساتھ بارش متوقع ہے۔ کوزدار، اوران، پنجگور اور تربت میں بھی گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ عالمی مارکیٹ میں تیل کی قیمتیں نیچے گرنے کا سلسلہ جاری۔ امریکی خام تیل کی قیمت $2.69 فی بیرل کم ہو کر $69.23 ہو گئی۔ برطانوی خام تیل کی قیمت $3.27 فی بیرل کم ہو کر $71.99 فی بیرل تک آ گئی ہے۔ ایران سے سستا تیل و گیس خریدنے پر غور کر رہے ہیں۔ وفاقی وزیر پیٹرولیم علی پرویز ملک کی میڈیا سے گفتگو، کہا ایران گیس پائپ لائن منصوبہ پیرس کی عدالت میں ہے، کیس کی پیروی کر رہے ہیں۔ ایرانی بھائیوں سے مل کر معاملات حل کریں گے۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کے حوالے سے متحرک بھی ہیں۔ پچھلے ہفتے پیٹرول کی جتنی قیمت کم ہوئی اس سے بڑھ کر ریلیف دیا گیا۔ حکومت نے عوام کو ریلیف دینے کے لیے 130 ارب کی سبسڈی دی۔ کچھ عناصر پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں پر لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور بحرین کے وزیر خارجہ کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ، دونوں رہنماؤں کا اسلام آباد MOU پر دستخط کے بعد ابھرتی ہوئی علاقائی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق بحرینی وزیر خارجہ نے اسلام آباد MOU پر دستخط ہونے پر اسحاق ڈار کو مبارکباد دی ہے۔ مفاہمت آسان بنانے پر پاکستان کے تعمیری کردار کو سراہا، امید ظاہر کی کہ اس سے خطے میں دیرپا امن اور استحکام میں مدد ملے گی۔ بحرین کے وزیر خارجہ نے کہا کہ وہ مستقبل قریب میں پاکستان کا دورہ کریں گے۔ جنگ بندی کی کوششوں پر وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل آصف منیر کا ذاتی طور پر شکریہ ادا کریں گے۔